इजराइल और फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास के बीच जंग जारी है। हमास ने शनिवार को इजराइल पर हमले के साथ इस जंग की शुरुआत की थी। इजराइल और हमास आतंकवादी समूह के बीच संघर्ष बढ़ने से कम 1100 लोगों की जान चली गई है। रॉयटर्स के मुताबिक जारी युद्ध में अब तक कम से कम 700 इजरायली और 400 फिलिस्तीनी मारे गए हैं। इजराइल वायुसेना ने गाजा पट्टी में हमास आतंकवादियों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले क्षेत्रों पर लड़ाकू विमानों के साथ घातक हवाई हमला किया। यह जवाबी कार्रवाई हमास द्वारा इजराइल पर अचानक किए गए हमले के बाद हुई, जिसमें सैकड़ों लोगों की जान चली गई और हजारों घायल हो गए। साथ ही इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने प्रतिशोध की कसम खाई है और कहा है कि इजराइल हमास को तहस नहस कर देगा। אזרחי ישראל היקרים, כוחות חמאס פלשו הבוקר לשטח ישראל בבוקרו של יום חג, שבת, ורצחו אזרחים תמימים, ילדים וקשישים. החמאס פתח במלחמה אכזרית ומרושעת. אנחנו ננצח במלחמה הזאת, אבל המחיר כבד מנשוא. צה"ל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס. נכה בהם עד חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שהם עוללו למדינת ישראל ולאזרחיה. כפי שאמר ביאליק, נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן. את כל המקומות שהחמאס נערך בהם, של עיר הרשע הזאת, כל המקומות שהחמאס מסתתר בהם, פועל מתוכם, נהפוך אותם לאיי חורבות. אני אומר לתושבי עזה, צאו משם עכשיו, כי אנחנו נפעל בכל מקום ובכל העוצמה. בשעה זו מתארים כוחות צה"ל את אחרוני היישובים ממחבלים. הם עוברים יישוב, בית, ומחזירים את השליטה לידינו. שוחחתי היום לפני שעות אחדות עם הנשיא ביידן ועם מנהיגי מדינות העולם כדי להבטיח את חופש הפעולה של ישראל להמשך המערכה. אני מודה לנשיא ביידן על דבריו הברורים והחזקים. אני מודה לנשיא צרפת, לראש ממשלת בריטניה ולמנהיגים רבים אחרים על תמיכתם הבלתי מסויגת בישראל. इससे पहले हमास ने इजराइल के दक्षिणी और मध्य हिस्से में रॉकेटों की बौछार की थी। टाइम्स ऑफ इजराइल ने अधिकारियों के हवाले से बताया कि गाजा में कई इजरायलियों को बंधक बना लिया गया था। बंधकों को बचाने के लिए 7 अक्टूबर से लड़ाई चल रही है। इजरायली सुरक्षा बलों और हमास बंदूकधारियों के बीच घुसपैठ के 24 घंटे बाद भी कई स्थानों पर लड़ाई जारी है।